विद सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले 6,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड, शमशाबाद एयरपोर्ट से कुछ ही दूरी पर। तो जल्द से जल्द हमसे रब्त अदा करें। विद सिटी डेवलपर्स प्राइवेट लिमिटेड, बिहाइंड चॉइस फंक्शन हॉल, VIP कॉलोनी, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद। डॉक्टर इकबाल मोहिउद्दीन रिटायर्ड प्रिंसिपल माइनॉरिटी रेसिडेंशियल स्कूल की तहकीक पर मबनी किताब मोइन अहसन जज्बी फिक्र फन की ऑनलाइन रस्म इजराई अंजाम दी जा चुकी है। ये किताब अमेज़न पर खरीदी के लिए दस्तयाब रहेगी। डॉक्टर इकबाल मोहिउद्दीन की ये किताब उर्दू के मशहूर मारूफ मुमताज़ शायर मोइन अहसन जज्बी के फ़न व शख्सियत के तहक़ीक़ी और तनक़ीदी जायज़े पर मुश्तमिल है। इस किताब में जज्बी के इल्मी व हालात ज़िंदगी, इनकी गज़ल गोई, नज़्म निगारी के अलावा इंतखाबी कलाम भी शामिल किए गए हैं। ख्वाहिशमंद हज़रात इस किताब को अमेज़न से ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। डॉक्टर इकबाल मोहिउद्दीन ने एशियन TV न्यूज़ से ख़ुसूसी तौर पर बातचीत करते हुए इस किताब के बारे में तमाम तर तफसीलात भी बताई। आइए जानते हैं इस खुसूस में मुकम्मल तफसीलात। पेश है नुमाइंदा रिपोर्टर मुज़म्मिल अहमद की एशियन TV न्यूज़ के लिए ये खुसूसी रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौजूद नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का फज़ल व करम और प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में और मेरे मेहरबान वालिदैन के तरबियत, तालीम और उनकी दुआओं ने मुझे आज मेरी पहली किताब शाये होने का एज़ाज़ हासिल हुआ। मुझे अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी किताब मोइन अहसन जज्बी फ़िक्र फ़न के नाम से अमेज़न पर शाये हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह ये किताब मोइन अहसन जज्बी जो मेरिट में पैदा हुए, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने तारीख़ी और लिहाज से अपना एक और नक़्क़ाद की हैसियत से, शायर की हैसियत से अदबी दुनिया में अपना एक मुक़ाम बनाया था। प्रिंसिपल की हैसियत से ख़िदमत अंजाम दिया अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद फिर मैं वरंगल में 3 साल एक मॉडल स्कूल कॉलेज की तैयारी के लिए मुझे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन की तहत भेजा गया था और उस काम को अंजाम दिया और आखिर में मैं यानी एजुकेशन डिपार्टमेंट से 31 साल खिदमत करते हुए सुबुकदोश हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। ये किताब जो मेरी शाये हुई है अभी तो ये अमेज़न पर रिलीज़ की गई है अल्हम्दुलिल्लाह। इस किताब को जो है काफ़ी मेरे दोस्त अहबाब और मेरे उस्ताद मोहतरम सभी ने पसंद किया है और मेरे अलीगढ़ के साथी भी जो है इसको पसंद किए हैं। इंशाअल्लाह इसका अदब में एक मुक़ाम मिलेगा और उम्मीद करता हूँ अनक़रीब जो है इस किताब को मैं शाये करूँ अपने तौर पर। दुआ फरमाइएगा इस किताब को। अभी तो ये किताब अमेज़न पर अवेलेबल है। उन्वान है मोइन अहसन जज्बी फ़िक्र फ़न। मौजूद नाज़रीन, जज्बी साहब के मशहूर अशार कहे बग़ैर बात अधूरी हो जाएगी क्योंकि उनके आज भी अदबी दुनिया में ये अशार हर जगह बोले जाते हैं और पढ़े जाते हैं। जज्बी साहब ने कहा था कि मरने की दुआएं क्यों मांगूं, मरने की दुआएं क्यों मांगूं, जीने की तमन्ना कौन करे। ये दुनिया हो या वो दुनिया, ये दुनिया हो या वो दुनिया, अब ख्वाहिश दुनिया कौन करे। मरने की दुआएं क्यों मांगूं, जीने की तमन्ना कौन करे। ये दुनिया हो या वो दुनिया, अब ख्वाहिश तमन्ना कौन करे। जब कश्ती साबित व सालिम थी, साहिल की तमन्ना किसको थी। जब कश्ती साबित व सालिम थी, साहिल की तमन्ना किसको थी। अब ऐसी शिकस्ता कश्ती पर, अब ऐसी शिकस्ता कश्ती पर, साहिल की तमन्ना कौन करे, साहिल की तमन्ना कौन करे। उनकी इल्मी खिदमत हैं और मजहबी तौर पर भी वो अपना एक मुक़ाम रखते थे और उन्होंने ये मदरसा क़ायम किया था। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिदैन ने उसमें हिफ्ज़ करवाया। हिफ्ज़ के बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दुनियावी तालीम
PhD تک حاصل کی۔ پھر اللہ کا فضل و کرم یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے جو ہے ایک معلم کی حیثیت سے کام لینا چاہ رہا تھا، تو اس طرح سے 1991 میں ایز اے ٹرینڈ گریجویٹ ٹیچر کی حیثیت سے میں تلنگانہ مائنارٹی ریزیڈینشیل اسکولس میں ایک معلم کی حیثیت سے میں شروعات کیا۔ پھر اس کے بعد پروموشن ہوتے ہوئے مجھے 2000 سے مجھے پرنسپل FAC کی ذمہ داری سونپی گئی۔ الحمدللہ میں بارکس کے مقام پر جو ریزیڈینشیل اسکولس اور کالجز ہیں اس میں جو ہے تقریباً 8 سال خدمات انجام دیا۔ پھر اس کے بعد ابراہیم پٹنم گرلز، اور انہوں نے علی گڑھ میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں ایز اے پروفیسر کی حیثیت سے بھی اپنے خدمات انجام دیے، کئی خدمات انجام دیے انہوں نے، اور کئی ایوارڈز انہوں نے حاصل کیا۔ الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے یہ تحقیقی مقالہ لکھنے کے لیے معین احسن جذبی کے عنوان پر میرے استاد محترم اور گائیڈ ڈاکٹر سید فضل اللہ مکرم نے مجھے یہ موضوع دیا، اور میں نے اس کو جو ہے مکمل کیا PhD کے مقالے کے طور پہ۔ میرے تعلق سے یہ ہے کہ میرا بچپنا اور ابتدائی تعلیم تعلقہ کلبہ گرتی ضلع محبوب نگر میں ہوئی۔ الحمدللہ میری ابتدائی تعلیم حفظ قرآن سے ہوئی، اور یہ مدرسہ قادریہ عربیہ کلبہ گرتی کے ایک مشہور شخصیت جناب محمد عبدالقادر صاحب معین احسن جذبی فکر و فن، یہ عنوان ہے اس کتاب کا، معین احسن جذبی فکر و فن۔ یہ تحقیقی کتاب ہے، اور جذبی کی شاعری، ان کی نظمیں، ان کی تنقیدی مضامین، جو بھی ان کی حالات زندگی کا احاطہ کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ ادبی دنیا میں یہ کتاب اپنا ایک مقام پائے گی۔ الحمدللہ میں اپنے طور پر آگے چل کے اس کتاب کو جو ہے آپ سب کی دعائیں شامل حال رہی تو میں اس کتاب کو شائع کروں گا۔ تو بہرحال یہ کتاب میرے والدین کے نام جو ہے منسوب کرتا ہوں، ان کو جو ہے میں معنون کرتا ہوں، کیونکہ انہی کے تربیت نے مجھے، انہی کی تربیت نے، انہی کے میرے کو الحمدللہ ان کی جو ہے ابتدائی سے جو ہے مجھے جو ہے مذہبی تعلیم دے کر، شاید وہ مذہبی تعلیم نہیں دلواتے تو شاید میں اس مقام تک نہیں پہنچتا۔ الحمدللہ میں ان کا جتنا بھی احسان یا شکر ادا کروں کم ہے، کیونکہ میرے والدین بھی مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ اس طرح سے انہوں نے مجھے پہلے ابتدائی حفظ کروایا۔ الحمدللہ میں دنیاوی تعلیم میں بھی جس مقام پر بھی میں سمجھے کوشش کی، کامیابی رہی۔ ابتدائی دور میں حیدرآباد دوردرشن سے نیوز ریڈر کی حیثیت سے بھی میں نیوز پریزنٹر کی حیثیت سے بھی کام کیا۔ پھر ادبی مضامین بھی میرے کئی اخبارات میں چھپا ہوا کر چھپتے تھے۔ معزز ناظرین، میں میرے مخلص دوست ایشین کیبل کے چیئرمین جناب عبداللہ صاحب کا میں مشکور ہوں، اور ان کے صاحبزادے، ان کے فرزند جناب امان شیخ کا بھی میں مشکور و ممنون ہوں، اور ساتھ میں جو مزمل ہیں سینئر رپورٹر، میں ان کا بھی بہت ممنون مشکور ہوں۔ جزاک اللہ۔ ان کی جو ہے ہمت افزائی نے مجھے میری کتاب اور میرے تعلق سے کچھ الفاظ ادا کرنے کا موقع دیا، میں ان کا بہت و ممنون ہوں۔ جزاک اللہ۔ بہرحال دعا فرمائیے کہ یہ کتاب کو ادبی دنیا میں ایک مقام حاصل ہو۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے جو ہے ہم کو آنے والے دنوں میں، مستقبل میں ہر ایک کے جو خواب ہیں ان خواب کو تکمیل کروائے۔ الحمدللہ۔